आकाशवाणी का ये लखनऊ केंद्र है। हमारा अगला प्रसारण कुछ ही पलों में। आकाशवाणी का ये लखनऊ केंद्र है। लीजिए सुनिए उर्दू कार्यक्रम। आज की उर्दू बज़्म लेकर मैं आपका मेज़बान सैयद मोहम्मद उमैर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आदाब कबूल फरमाएं। सामीन, बिलाशुबा हम जिस दुनिया में रहते हैं, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इसको अपनी मुख्तलिफ मखलूक़ात से आबाद किया हुआ है। जहाँ इस दुनिया रंगो बू में इंसान अशरफुल मखलूक़ात है, तो वहीं मुख्तलिफ किस्म के जानवर दुनियाए जंगलात की आन बान शान हैं, जो एक दूसरे की जिंदगियों के लिए मुईन और मददगार हैं। इसी वजह से जंगलात में जानवरों की अहमियत व इफादियत से इनकार नहीं किया जा सकता। सामीन, हम जानते हैं कि जंगल का राजा शेर है। आजकल जंगलात में शेर चीता की कमी को बखूबी देखा जा रहा है। इसी कमी के पेश नज़र आज दुनिया भर में बैनुल अक़वामी योम टाइगर्स यानी इंटरनेशनल टाइगर डे मनाया जा रहा है। याद रहे कि हर साल 29 जुलाई को आलमी योम टाइगर यानी इंटरनेशनल टाइगर डे मनाया जाता है। ये दिन खास तौर पर टाइगर्स की मुसलसल कम होती आबादी को कंट्रोल करने के लिए मनाया जाता है। हमारे मुल्क हिंदुस्तान के लिए भी ये दिन बहुत अहम है, क्योंकि टाइगर्स न सिर्फ हिंदुस्तान का कौमी जानवर है, बल्कि दुनिया भर के 70% से ज्यादा टाइगर्स सिर्फ हमारे मुल्क हिंदुस्तान में ही पाए जाते हैं। अगर आप टाइगर्स के दरमियान इस खास दिन यानी इंटरनेशनल टाइगर डे मनाना चाहते हैं, तो आप हिंदुस्तान में मौजूद मुख्तलिफ चिड़ियाघर का दौरा जरूर करें। इसके अलावा ज़बान चाहे जैसी हो, ज़बानों पर उबूर हासिल करना हमारा बुनियादी हक है। ज़बानों को मखसूस मजहब या तबक़ात से मुंसलिक नहीं किया जा सकता। यही वजह है कि आपको तमाम ज़बानों की खिदमत करते ऐसे लोग भी मिलेंगे जिनकी मादरी ज़बान कुछ और ही होती है। उर्दू ज़बान ऐसी मिसालों से भरी पड़ी है। इसी के पेश नज़र आज हमने एहतमाम किया है एक मकाले का। मौजू है उर्दू की गैर मुस्लिम ख़वातीन तख्लीक कार। मकाला निगार हैं मोहतरमा डॉक्टर हिना अफशा साहिबा। उन्वान खुद अपने आप में कई अहम सवालात कायम कर रहा है, जैसे क्या ज़बान किसी कौम व मिल्लत की जागीर हो सकती है, या तख्लीक़कार को तबक़ात में बांटा जा सकता है, या एक तख्लीक़कार को मजहब व मिल्लत की बोसीदा दीवारों में कैद किया जा सकता है। कोई ज़बान किसी कौम की मीरास नहीं होती। उर्दू ज़बान वसी ख़यालात, नादिर तशबीहात और अलामात व इस्तेरात से मुज़य्यन है, जिसे किसी कौम व मिल्लत की ज़बान कहकर इसकी नज़ाकत व नफासत को मजरूह किया जाता रहा है। इसी तरह एक फ़नकार भी किसी मजहब व मिल्लत की दीवार में कैद नहीं किया जा सकता। अदब समाज का आईना होता है। अदब वो सब दिखाता है जो समाज में हो रहा है। समाज मुतहर्रिक होता है तो एक अदीब की फ़िक्र भी जामिद नहीं हो सकती, मुतहर्रिक होगी। फ़नकार किसी कौम या मजहबी दायरे में कैद नहीं रह सकता। इसकी मजहबी शरीयत इसके फ़न को सच्चाई बख्शती है, मोहब्बत से क़ुर्बत और नफ़रत से इज्तिनाब करना सिखाती है। इसका विजन, इसकी फ़िक्र और इसका उसलूब ही इसकी पहचान होती है, न कि माथे का तिलक और सजदे का निशान। वो अपने फ़न से सच्चा होता है। इसका फ़िक्री गरक़ाब ऐसी कहानियाँ या अशआर तख्लीक़ करता है जो इसे ज़िंदा और जावेद बना देता है। फिर अगर वो फ़नकार औरत हो तो ज़माने की तलक़ी, घर की चार दीवारी, समाज का जबर, घुटी घुटी सी सिसकियाँ इसके फ़न का मज़हर बन जाती हैं। वो हिंदू मुस्लिम नहीं, बल्कि सिर्फ़ और सिर्फ एक फ़नकार, एक तख्लीक़कार की हैसियत से ज़माने का तज्ज़िया और मुहासबा करती है। जहाँ औरत ने मकान को घर बनाने से लेकर ज़िंदगी के हर शोबे में अपनी हसीयत और हैसियत को मनवाया है, ज़िंदगी की खारदार राहों से गुज़र कर इल्म के वसी मैदान तक और समाज के तंग नज़रियों से लेकर सियासत के गलियारों तक इसने अपने आंचल का परचम लहराया। अक्सर कदम डगमगाए, लड़खड़ाए, मगर इसके इरादों
ہمتوں اور حوصلوں نے اسے تھام لیا کہ اس نے زمین کی پتھریلی راہوں سے چل کر آسمان تک کا سفر بڑی کامیابی سے طے کرنا شروع کیا۔ اس کی پہچان اس کی اڑان تھی، پھر چاہے وہ ادب میں ہو یا سیاست میں۔ ادب میں جب اس کا قلم چلا تو اس نے زندگی کے حقائق کو بے پردہ کیا۔ جب اردو میں ایسی فنکار خواتین نے قدم رکھا تو نہ کسی قوم کی پرواہ کی، نہ ملت کی، نہ سماج کی، نہ سیاست کی، مگر ظاہر ہے عورت کا ہاتھ میں قلم لینا اتنا آسان نہ تھا۔ آشا بھدوریہ لکھتی ہیں، اپنے ہی قدموں کی آہٹ جس جگہ چبھنے لگے، ایسی راہوں سے گزرنا اتنا آسان بھی نہیں۔ اکثر حقائق کی نقاب کشائی میں اس نے اپنے ہاتھوں کو لہو لہان کیا ہے، اپنے جذبات کے قیمتی موتیوں کو شاعری کے دھاگے میں پروتے ہوئے اپنی انگلیوں کو چھلنی کیا ہے۔ اگر ہم فکشن کی بات کریں تو رینو بہل، آشا پربھات جیسے کئی بڑے نام غیر مسلم خواتین تخلیق کار کے ہمارے سامنے آتے ہیں، مگر اس مختصر پرچے میں ان تمام پر گفتگو کرنا ممکن نہیں ہے۔ ان کی کہانیوں کے موضوع اور کردار خیالی، اختراعی یا اساطیری داستانوی نہیں، بلکہ وہ اپنے آس پاس بکھرے ہوئے موضوعات اور ساتھ ساتھ چلنے پھرنے اور بولنے والے کرداروں کو اپنے افسانوں اور ناولوں کا موضوع بناتی ہیں۔ خواتین تخلیق کاروں نے اپنی کہانیوں میں ان عورت اور مرد کے چہروں کی نقاب کشائی بڑے جرأت مندانہ انداز میں کی، جو بظاہر شریف النفس اور عزت دار تسلیم کیے جاتے ہیں۔ ان کے چہروں سے مصنوعی مکھوٹے نوچ پھینکنے کا کام نہایت تخلیقی ہنرمندی سے کیا ہے۔ ایک بڑا تخلیق کار وہی ہوتا ہے جو اپنی تحریروں کے ذریعے کچھ اہم سوالات کو جنم دے۔ رینو بہل ایسی ہی تخلیق کار ہیں جنہوں نے کئی اہم سوالات پیدا کیے اور ان کے جواب بھی پیش کیے۔ میرے ہونے میں کیا برائی ہے رینو بہل کا ایسا ہی ناول ہے جو سماج کی تیسری جنس، سماج کے ایسے طبقے کی نمائندگی کرتا ہے جسے ہم حقارت کی نگاہ سے دیکھتے ہیں۔ اس جنس کا المیہ یہ ہے کہ اسے نہ کبھی اپنوں نے قبول کیا نہ سماج نے۔ ستم یہ کہ لوگوں نے اس موضوع پر بات کرنا بھی مناسب نہیں سمجھا۔ 2016 میں چترا مدگل کا ناول نالا ساپورا پوسٹ باکس نمبر 203 ہندی میں تیسری جنس کے موضوع پر آیا، مگر مجموعی طور پر دیکھیں تو یہاں بھی انسان نے اس جنس سے انکار ہی کیا ہے۔ رینو بہل نے نہ صرف تیسری جنس کے احساسات، جذبات، نفسیاتی کشمکش اور جنسی الجھنوں کو نہایت خوش اسلوبی کے ساتھ پیش کرنے کی کوشش کی ہے، بلکہ فنکار نے بڑی خوبصورتی سے قاری کے ذہن کو اس سمت موڑنے کی کوشش کی ہے کہ انسان کی اصل شناخت اس کی روح ہے، مگر معاشرہ اسے جسم سے پہچانتا ہے، اور جب کبھی جسم اور روح میں کوارڈینیشن نہیں ہوتا تو ہم اسے ایب نارمل کہتے ہیں۔ اس ایب نارملٹی کا ذمہ دار وہ فرد نہیں ہوتا ہے، مگر نہ جانے کیوں قصوروار فرد واحد ہی کہلاتا ہے۔ وہ ساری زندگی اس ایب نارملٹی کی سزا بھگتتا رہتا ہے۔ اردو میں اس موضوع پر میرے علم میں یہ پہلا ناول ہے۔ ناول کا مرکزی کردار شیکھر ہے، جو تعلیم یافتہ ہے، اور ایک بار بدھائی میں ہونے والی ذلت کے بعد شیکھر عرف شکھا اور ستارہ کے درمیان ہونے والی گفتگو ملاحظہ کریں۔ اتنی ذلت، اتنی بے عزتی، کیا یہی طریقہ رہ گیا ہے رزق کمانے کا؟ ان بڑے لوگوں سے کیا امید کرتی ہو؟ بدھائی گاتے ہیں، بھیک مانگتے ہیں، چوری بھی کرتے ہیں، چھینا جھپٹی بھی کرتے ہیں، اور بتاؤ کیا کر سکتے ہیں؟ کام تو کوئی ہمیں دے گا نہیں۔ رینو بہل کا ناول اس لحاظ سے بھی اہم ہے کہ اس میں جہاں ہجڑوں کی زندگی کو پیش کیا گیا ہے، وہیں دوسری جانب وہ اسباب بھی بیان کیے گئے ہیں جن سے سماج متاثر ہے۔ رینو بہل کے تقریباً 9 افسانے
और 4 नॉवेल मंजर आम पर आ चुके हैं। मुताद्दिद तर्जुमे भी आपके मंजर आम पर हैं। रेनू बहल और आशा प्रभात वगैरह ऐसी ही ख़वातीन तख्लीक़कार हैं जो ख़वातीन फिक्शन निगारों की नुमाइंदगी ही नहीं कर रही हैं, बल्कि अपने कलम से समाज के ज़ख्मों को ठीक करने के लिए नश्तरजनी भी कर रही हैं। इनके कलम की रवानी, फिक्र की परवाज़ एक बेहतर समाज की तख्लीक में हिस्सेदारी बखूबी निभा रही है। आशा प्रभात का अफसाना इकोरियम, कुफ्फारा, कुछ रिश्ते ऐसे भी पढ़कर बखूबी अंदाजा होता है कि अगर उनकी शायरी में हुस्न है, मोहब्बत है, दर्द है, तो इनकी कहानियों में भी समाजी शऊर है। आपकी तकरीबन 8 से 10 तख्लीकात मंजर आम पर आ चुकी हैं। आज समाज में औरत की तस्वीर बदल चुकी है। औरत अपनी शिनाख्त कायम करने के लिए मुसलसल तगोदो कर रही है और किसी हद तक कामयाब भी रही है। इसका हसास दिल अब 4 दीवारी से बाहर के मसाइल पर भी गौर कर रहा है। मजमूई तौर पर हम कह सकते हैं कि ख़वातीन तख्लीक़कारों के पास सोचने वाला दिमाग, लिखने वाला कलम, एक हसास दिल, एक बेहतरीन ज़हन, इनसे उर्दू अदब को बड़ी उम्मीदें वाबस्ता हैं। शुक्रिया। सामीन, अभी आप उर्दू की गैर मुस्लिम ख़वातीन तख्लीक़कार के उन्वान से मोहतरमा डॉक्टर हिना अफशा साहिबा से उनका ये मकाला समात फरमा रहे थे, और अब कलाम शायर के तहत सुनवाते हैं जनाब खुशतर रहमान खान साहब का ये शेरी कलाम। गज़ल का मतला समात फरमाएं कि तमन्ना कैसे पूरी हो, कहाँ की इल्तिजा हमने, तमन्ना कैसे पूरी हो, कहाँ की इल्तिजा हमने, उठाया कब खुदा के सामने दस्ते दुआ हमने, किया है अपने खूने दिल से रोशन एक दिया हमने, दिखाया है ज़माने को नया एक रास्ता हमने। और ये शेर भी समात फरमाए कि सहर आई तो सूरज पी गया उसकी सियाही को, सहर आई तो सूरज पी गया उसकी सियाही को, लिखा था रात भर जो आंसुओं से तज़किरा हमने, सहर आई तो सूरज पी गया उसकी सियाही को, लिखा था रात भर जो आंसुओं से तज़किरा हमने, और बुझा सकते नहीं हैं वक्त के झोंके कभी इसको, बुझा सकते नहीं हैं वक्त के झोंके कभी इसको, जलाया है लहू से अपने एक ऐसा दिया हमने, बुझा सकते नहीं हैं वक्त के झोंके कभी इसको, जलाया है लहू से अपने एक ऐसा दिया हमने, और हमी से एक निज़ामे जिंदगी कायम है खुशतर, हमी से एक निज़ामे जिंदगी कायम है खुशतर, ज़माने को दिया हर दौर में दर से वफा हमने, हमी से एक निज़ामे जिंदगी कायम है
خوشتر زمانے کو دیا ہر دور میں درس وفا ہم نے. ایک دوسری غزل کے چند اشعار سماعت فرما لیں کہ نہ وہ انجم ہے نہ وہ شمس و قمر جیسا ہے، نہ وہ انجم ہے نہ وہ شمس و قمر جیسا ہے، آسماں اس کے لیے راہ گزر جیسا ہے، نہ وہ انجم ہے نہ وہ شمس و قمر جیسا ہے، آسماں اس کے لیے راہ گزر جیسا ہے، اور چور ہو جائے گا ہر قطرہ شبنم کا غرور، چور ہو جائے گا ہر قطرہ شبنم کا غرور، چند لمحوں کے لیے جو کہ گوہر جیسا ہے، اب نگاہیں میری رکتی نہیں اس کے رخ پر، اب نگاہیں میری رکتی نہیں اس کے رخ پر، میرے محبوب کا ہر عکس بھنور جیسا ہے. اور یہ شعر بھی خاص طور سے سماعت فرمائیں کہ تو کرم کر دے تو ہو جائے گلے تر جیسا، تو کرم کر دے تو ہو جائے گلے تر جیسا، دل کا ہر زخم میرے دوست شرر جیسا ہے، تو کرم کر دے تو ہو جائے گلے تر جیسا، دل کا ہر زخم میرے دوست شرر جیسا ہے، قیس رہتا ہے یہاں ہیر بھی لیلا بھی یہیں، قیس رہتا ہے یہاں ہیر بھی لیلا بھی یہیں، دل میرا ایک محبت کے نگر جیسا ہے، اور اس سلیقے سے وہ چلتا ہے کہ ٹھوکر نہ لگے، اس سلیقے سے وہ چلتا ہے کہ ٹھوکر نہ لگے، ہے تو نابینا مگر اہل نظر جیسا ہے، اس سلیقے سے وہ چلتا ہے کہ ٹھوکر نہ لگے، ہے تو نابینا مگر اہل نظر جیسا ہے، اب سبھی امن کی کرتے ہیں دعائیں خوشتر، اب سبھی امن کی کرتے ہیں دعائیں خوشتر، یعنی احساس ادھر کا بھی ادھر جیسا ہے، قیس رہتا ہے یہاں ہیر بھی لیلا بھی یہیں، دل میرا ایک محبت کے نگر جیسا ہے.
सामीन, अभी आप जनाब खुशतर रहमान साहब से उनका ये शेरी कलाम समात फरमा रहे थे और अब अपने मेज़बान दोस्त सैयद मोहम्मद उमैर को दीजिए इजाज़त, आदाब। इसी के साथ आज का उर्दू प्रोग्राम यहीं पर ख़त्म होता है। उर्दू कार्यक्रम आकाशवाणी लखनऊ की पेशकश था और आकाशवाणी के लखनऊ केंद्र से नश्र किया गया।